बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, ताज़ा तरीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और बड़ी ख़बर यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलावल ज़रदारी कश्मीर इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम को छोड़कर भाग निकले हैं। जी बिल्कुल, ऐसा मामला क्यों पेश आया, इसकी तफसीलात आपके सामने इस वीडियो के अंदर रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि 7 से 8 दिन बिलावल ज़रदारी के बड़े घर में गुजरेंगे। ये बड़ा घर कौन सा है और उनकी गैर मौजूदगी में कश्मीर में चलने वाली पीपल्स पार्टी की इंतखाबी मुहिम का क्या होगा। सूरत हाल अचानक तब्दील हो गई है और कारकुनान की नाराज़गी की इतलात भी हैं। मामला क्या है, ये सारी तफसीलात जो हैं वो इस वीडियो में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, कश्मीर इलेक्शन के लिए पोलिंग 25 जुलाई को होने जा रही है। मुस्लिम लीग नवाज़ की रहनुमा मरियम नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलावल ज़रदारी इन दिनों बिलावल ज़रदारी गुज़श्ता 4-5 दिनों से, जबकि मरियम नवाज़ गुज़श्ता 2 रोज़ से कश्मीर के इलेक्शन में इंतखाबी मुहिम जारी रखे हुए थे। इतलात ये थी कि अपोजिशन की दोनों सियासी जमातों को कोई ख़ास जो है वो इस इंतखाबी मुहिम में कोई वेलकम नहीं किया गया कश्मीरी अवाम की जानिब से। मुस्लिम लीग नवाज़ की जो मरियम नवाज़ हैं उनके हवाले से ये इतलात हैं कि वो अपने जलसों में जो लोग हैं वो जो कश्मीर के बार्डर के साथ साथ आज़ाद कश्मीर के बार्डर के साथ जो पाकिस्तान के इलाके हैं वहाँ से जो है वो लोग लेकर जलसों में शिरकत के लिए ले जा रही हैं, जिसमें जो है वो गुजरांवाला, कसूर और दीगर जो इलाके हैं वहाँ से। और इससे पहले जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हुए वहाँ पर भी इस किस्म की इतलात आई थी कि मरियम नवाज़ जो है वो पाकिस्तान से लोगों को साथ ले जाकर इलेक्शन में जो इंतखाबी मुहिम है उसके अंदर शिरकत करती रहीं। बिलावल ज़रदारी के हवाले से भी जो इत्तलात सामने आई वो कुछ इस किस्म थी कि बिलावल ज़रदारी भी जो है वो इससे कहीं ज़्यादा बड़ी तादाद में लोगों को एक्सपेक्ट कर रहे थे जलसों के अंदर, लेकिन लोग उनके जलसों के अंदर भी बड़ी तादाद में नहीं आ रहे। अगरचे उनका एक शेड्यूल अमरीका के दौरे के हवाले से पहले भी आया था, फिर दरमियान में ये भी इत्तलात थी कि शायद कश्मीर इलेक्शन के लिए वो अपना ये दौरा जो है वो मौखर कर देंगे या इसको कैंसिल कर देंगे, लेकिन उन्हें कोई वार्म वेलकम जब नहीं मिला और कोई अच्छा रिस्पांस नहीं आया तो अब उन्होंने इलेक्शन कैंपेन से भागने का फ़ैसला कर लिया है। और इतलात ये हैं कि आज किसी वक्त जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो अमेरिका के दौरे के ऊपर रवाना हो रहे हैं। उनके इस दौरे के हवाले से कई सवालात हैं। पहले हम आपके सामने एक दो ख़बरें रखते हैं छोटी मोटी मुख्तलिफ टीवी चैनल्स की, और उसके बाद फिर आपको बताते हैं कि अंदर की ख़बर क्या है। एक ख़बर ये सामने आई कि बिलावल ज़रदारी 8 रोज़ के निजी दौरे पे आज अमेरिका रवाना हो रहे हैं, और ज़राए के मुताबिक अमेरिका में क़याम के दौरान वो 2 कॉन्फ्रेंसों में शिरकत करेंगे। ये क्या मामला है, कौन सी कॉन्फ्रेंसें हैं, इसके मुतालिक बताएंगे। और फिर ज़राए ने यह भी कहा कि अमेरिका के दौरे से वापसी के बाद वो दोबारा आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन मुहिम है वो शुरू करेंगे। इत्तलात अगर से तकरीबन 1 हफ़्ते से आ रही हैं कि वो जो है वो अमेरिका के दौरे के ऊपर बिलावल ज़रदारी जो है वो रवाना होंगे। और एक टीवी चैनल की ये भी खबर थी कि वो अपने दौरा अमेरिका में वाशिंगटन और न्यूयॉर्क जाएंगे, और इस टीवी चैनल के मुताबिक वो 1 कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। एक टीवी चैनल कह रहा है 2 कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। ये खबरें जो हैं उनकी जानिब से फीड की गई हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मीडिया सेल की जानिब से। लेकिन इसके साथ साथ जो अहम तरीन बात है वो ये भी है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी से पहले जो मुराद अली शाह हैं सिंध के वज़ीर आला, वो भी जो हैं वो वहाँ पर अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। और इसके साथ साथ जो सूबाई वज़ीर सेहत हैं डॉक्टर अज़रा पेचहू, जो कि आसिफ ज़रदारी की हमशीरा हैं और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की फूफी हैं, वो भी जो है वो अमेरिका के अंदर इस मौके के ऊपर मौजूद हैं। और ज़राए ने यह इंकशाफ किया है कि वहाँ पर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल ज़रदारी के हक़ में जो है वो कुछ कंपेनिंग करना चाह रहे हैं अमरीकी रहनुमाओं से, अमरीकी सेंटर्स के साथ। ख़ास तौर पे जो सूरत हाल पैदा हुई वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जब अमरीका को अड्डे देने से इनकार किया तो बिलावल ज़रदारी ख़ुद को वहाँ पर एक ऑप्शन के तौर पर पेश कर रहे हैं। और ऐसे मौके पे कि कश्मीर इलेक्शन में जब मुहिम चलाने का वक्त था वो कश्मीर इलेक्शन की मुहिम छोड़कर अमेरिका जा रहे हैं, तो इस हवाले से लाजमी दाल में कुछ काला जो है वो ज़रूर है। क्योंकि हुकूमती तर्जुमान का भी इस हवाले से जो है वो बयान सामने आया था, क्योंकि इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा था कि वो मुख्तलिफ सियासी सरगर्मियों में वहाँ पर हिस्सा लेंगे और सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। नबील कबोल ने अगरचे ये कहा था कि वहाँ किसी मिन्नत तरले के लिए नहीं जा रहे, अमरीकी सेंटर्स ने उन्हें दौरे की दावत दी है,
تاہم جو عمران خان وزیر اعظم پاکستان کے جو معاون خصوصی برائے سیاسی ابلاغ ہیں شہباز گل، ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ بلاول بھٹو ڈیل کرنے جو ہے امریکہ جا رہے ہیں اور وہ اپنا سی وی لے کر میں ہوں نا کی شوٹنگ پر جو ہے وہ امریکہ جا رہے ہیں اور ایک آپشن پیش کرنا چاہتے ہیں وہ امریکی قیادت کو۔ اور اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ امریکی صدر جو اس وقت ہیں جو بائیڈن، جس دور میں وہ امریکی نائب صدر تھے، وہ پاکستان کے دورے کے اوپر آئے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے انہیں پاکستان کا جو سول اعزاز ہے وہ بھی دیا گیا تھا، اور جب وہ اقتدار میں آئے تو اس وقت بھی اس قسم کی خبریں چلوائی گئیں کہ بلاول زرداری اور آصف زرداری جو ہے ان کی تقریب حلف برداری کے اندر جو ہے وہ شرکت کریں گے۔ اور اس کشمیر کے الیکشن کے موقع یہ جو کمپین تھی، اس میں بھی بلاول زرداری یہی تاثر دیتے رہے کہ عمران خان سے امریکہ نے اڈے نہیں مانگے، اور پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ ماضی میں امریکہ کے اڈے پاکستان میں ختم کیے تھے، جس بات کے اوپر ان کی یہ بات سن کر صرف اور صرف جو ہے وہ ہنسی آتی ہے ایسے لوگوں کو جو اس سارے معاملات کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ الزام تراشی بھی بلاول زرداری ان جلسوں کے اندر کرتے رہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ کشمیر کو بیچ دی ہے اور امریکہ کو وہ ڈو مور نہیں کہہ سکتے، لیکن حقائق جو ہیں وہ کچھ اور ہیں۔ اور اب جو ہے وہ کشمیر کے اندر یہ سچویشن ہے کہ بلاول زرداری کمپین کی اٹھان نہیں کر سکے، کمپین کو صحیح طریقے سے بھی نہیں چلا سکے، اور ایک مایوسی بھی ہے وہاں کے کارکنان میں۔ لیکن جو کارکنان یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آئندہ اگلے ایک ہفتے کے دوران بلاول زرداری ان کے جو شہر ہیں، ان کے جو علاقے ہیں، ان میں بھی جو ہے وہ پہنچیں گے اور جلسوں سے خطاب کریں گے، ان میں ایک مایوسی کی لہر پیدا ہوئی ہے، اور کارکنان جو پیپلز پارٹی کے ہیں وہ ناراض ہو گئے ہیں کہ اس اہم ترین موقع پر کہ جب کشمیر الیکشن کی کمپین جاری ہے تو بلاول زرداری کیا لینے کے لیے جو ہے وہ امریکہ جا رہے ہیں، کون سا ایسا اہم ترین ان کا وزٹ ہے جو کہ کشمیر کے الیکشن اور کشمیر کی انتخابی مہم سے بھی زیادہ امپارٹنٹ ہے۔ تاہم اس حوالے سے جو مزید کچھ خبریں آئی ہیں وہ خبریں یہ ہیں کہ آزاد کشمیر کا انتخابی محاذ جو ہے وہ اطلاعات ہیں کہ بلاول زرداری کی بہن اور آصف زرداری کی جو بیٹی ہیں، بینظیر بھٹو کی جو بیٹی ہیں آصفہ زرداری، ان کے حوالے جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے، اطلاعات ہیں کہ بلاول زرداری کیونکہ کشمیر کی انتخابی مہم 7 سے 8 دنوں کے لیے چھوڑ کر امریکہ روانہ ہو رہے ہیں آج، اور جو پیپلز پارٹی کے ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ایک ہفتے کا قیام وہ کریں گے امریکہ میں، اس دوران جو ہے وہ ان کی عدم موجودگی میں آصفہ بھٹو کو آزاد کشمیر کا جو انتخابی میدان ہے اس میں اتارنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور بلاول بھٹو کی عدم موجودگی میں جو آصفہ بھٹو ہے وہ کشمیر کا دورہ کریں گی، یہ ذرائع نے انکشاف کیا۔ اور پیپلز پارٹی کے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ مریم نواز کیونکہ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر کمپین کر رہی ہیں، اور اس موقع کے اوپر یہ مناسب ہوگا کہ گراؤنڈ جو ہے وہ میدان جو ہے وہ خالی نہ چھوڑا جائے، کیونکہ 7-8 دن اگر بلاول زرداری غیر حاضر رہتے ہیں تو کشمیر الیکشن کے اندر ان کی پیپلز پارٹی کی جو انتخابی مہم ہے وہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے آصفہ زرداری کو جو ہے وہ میدان میں اتارنے کے حوالے سے اطلاعات ہیں۔ دوسری طرف اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ کپتان وزیر اعظم پاکستان عمران خان، ان کے ٹیم ممبران جو ہیں، ان کے کھلاڑی جو ہیں وہ وہاں پر آزاد کشمیر کے اندر اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر چکے ہیں، لیکن ابھی تک عمران خان جو ہیں وہ میدان میں نہیں اترے ہیں، اور ان کے میدان میں اترنے سے پہلے ہی بلاول زرداری جو ان کے اوپر تنقید کیا کرتے ہیں وہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے ہیں، اور عمران خان جو ہے وہ 12 جولائی سے آزاد کشمیر کے دورے کے اوپر جا رہے ہیں، اور بلاول کی غیر موجودگی میں وہ 12 اور 18 جولائی کو جو ہے وہ کشمیر کے اندر جلسوں سے خطاب کریں گے، اور پھر ان کا آخری خطاب جو ہوگا وہ 23 جولائی کو ہوگا۔ تو یہ ہے کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے، کشمیر کے الیکشن کی کمپین کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس کہ وہاں پر بلاول اور مریم نواز نے انتخابی مہم کا آغاز کیا، دونوں کو کوئی خاص رسپانس جو ہے وہ نہیں مل سکا کشمیری عوام کی جانب سے، کیونکہ پچھلے 10 برس میں کشمیر کے اندر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، اور کشمیری عوام کو اس طرح سے دونوں سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ڈیلیور نہیں کر سکی، نہ ہی جو کشمیر کا کیس ہے وہ زیادہ بہتر انداز میں جو ہے وہ عالمی دنیا میں لڑ سکی، جتنے بہتر انداز میں عمران خان نے اقوام متحدہ کے اندر جو ہے وہ آزاد کشمیر کا، مقبوضہ کشمیر کا جو کیس ہے وہ پیش کیا۔ اور اس ساری صورتحال میں مزید مایوسی اس وقت پیدا ہوئی انتخابی مہم کے دوران کہ جب بلاول زرداری انتخابی مہم کو چھوڑ کر فرار ہو رہے ہیں، امریکہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، اور اس سیاسی صورتحال میں یہ جو تازہ ترین سیاسی صورتحال ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے الیکشن میں کوئی خاص کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پائے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔